एएनपी को जिताने के लिए अमेरिका ने कई मिलियन डॉलर अस्कंदर यार वली को दिए थे। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं फरिया जी। सिंध सैलाब में डूब रहा है, पंजाब में डेंगू की दहशत जारी है, मगर सियासतदान एक दूसरे पर इल्जामात की बारिश में मसरूफ हैं। वेलकम टू न्यूज़ बीट। पाँच सौ हज़ार घर पे मुश्तमिल है ये गांव के चारों तरफ रास्ते बंद है, कहीं जाने आने का रास्ता नहीं है और हम घरों में रहने के लिए मजबूर हैं। सब कढ़ाई के जरिए रास्ते से आते जाते हैं, फिर हमारे रास्ते सब ब्लॉक हैं और हमारे घरों के अंदर पानी है, हमारे घरों की दीवारें भी गिर चुकी हैं। दर्जनों के हिसाब से घर डूब गए हैं। हम क्या करें, दर पदर हैं, पूरे रास्ते बंद हैं, कोई खाने पीने का इंतजाम नहीं है, कोई तंबू नहीं है, कोई चीज़ नहीं मिल रही। मेरा बच्चा इधर हलाक हो गया पानी में डूब के, गवर्नमेंट हमारा कोई मदद नहीं कर रही। 7 साल का मेरा दाफिजान नाम था। सूरत पहले दिन से जो है वैसे की वैसे है। हमने काफी ऑफिसरों को, डीसीओ को, टीएमओ को, डीडीओ को सबको शिकायतें की। 40-50 घर है वो बरसात में गिर गए हैं, अंदाना पानी बह गया है और माल मता भी लुढ़ गया है। ना कोई हमारे लिए राशन है, बीमार हो गए बच्चे सारे खा खा के चावल, कुछ मच्छरों में हमारी कोई सुनाई गिनाई करता है नहीं है। हमारा वालिद फौत हो गया, 11 दिन हम पानी में पड़े थे, 3 दिन वो जनाजा उधर ही पड़ा रहा था, कोई किसी ने मदद नहीं किया। वहाँ पर पानी हमें इधर आ रहा था, अभी यहाँ पर पानी पीने के लिए भी नहीं। किन नींदों सोती है तू, ए चश्मे गिरिया नाक, मुजगां तो खोल, शहर को सैलाब ले गया। सिंध सैलाब में डूबा हुआ है, 200 से ज्यादा अफराद सैलाब से जाँ बहक हो चुके हैं, 50 लाख से ज्यादा अफराद इस सैलाब से मुतासिर हो चुके हैं, जबकि अभी भी सिंध में तूफानी बारिशें जारी हैं। दूसरी तरफ पंजाब पर नजर डालते हैं। पंजाब हुकूमत को एक मच्छर ने मफलूज कर दिया है। डेंगू बुखार ने पूरे सूबे में दहशत फैला दी है। 4000 से ज्यादा अफराद अब तक डेंगू बुखार में मुब्तला हो चुके हैं और डेंगू के खौफ से पंजाब के तमाम तालीमी इदारे बंद कर दिए गए हैं। बलूचिस्तान में बदअमनी बदस्तूर जारी है, जबकि खैबर पख्तूनख्वा में आज इंतहा पसंदों ने एक स्कूल वैन पर फायरिंग करके 5 बच्चे जहां बहक कर दिए। कुछ हलकों के मुताबिक ये सब कुदरत की हमसे नाराजगी की निशानियां हैं, इसीलिए बारिश जिसे रहमत कहा जाता है वो भी कहर बनकर इस वतन पर नाजिल हो रही है। मगर हमारे सियासतदान इस सूरत हाल से बेनियाज होकर एक दूसरे के खिलाफ इल्जाम तराशियों में मसरूफ हैं। इस पेंडोरा बॉक्स को खोलने का शर्फ सिंध के साबिक वज़ीर दाखिला जुल्फ़िकार मिर्जा को जाता है, जिन्होंने इस कॉन्फ्रेंस में कुरान पाक उठाकर बैनुल अक़वामी क़ुव्वतों, वफाकी वज़ीर दाखिला रहमान मलिक और MQM पर पाकिस्तान तोड़ने की साजिश का इल्जाम लगाकर एक तहलका मचा दिया था। मगर इस वक्त कहा जाता है कि जुल्फ़िकार मिर्जा साहब मुल्क में ही नहीं है। सुन लीजिए उन्होंने क्या कहा था। अमेरिका ने यह फैसला कर लिया है कि पाकिस्तान तोड़ना है। मैं यहाँ बैठा हूँ, मैं वेल कनेक्टेड हूँ, इतने साल से मेरे मरासिम है यूरोप में भी, इस पूरे और अमेरिका में। मुझे उन्होंने बताया कि हमने फैसला कर लिया है कि पाकिस्तान तोड़ना है। मैं और मेरी पार्टी इस फैसले में उनके साथ शामिल। इन्हीं मरासमों को शायद निभाने के लिए इस वक्त वतन में मौजूद नहीं है। दूसरी तरफ MQM के कायद अल्ताफ हुसैन ने भी अपनी वीडियो प्रेस कॉन्फ्रेंस में, जो कि लंदन से की, कुछ ऐसे नक्शे दिखाते हुए कहा कि बैनुल अक़वामी क़ुव्वतें पाकिस्तान तोड़ने की साजिश कर रही हैं। कराची के वाक़यात उसी साजिश का हिस्सा हैं और कुछ लोग उसकी हिमायत करके साजिश का हिस्सा बन रहे हैं। उन्होंने क्या फरमाया वो भी देखिए। पाकिस्तान को फिर आखिर इन्होंने तोड़ना है, लेकिन क्या कहते हैं हम पाकिस्तान ये बड़ा बतवाले। इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में MQM के कायद अल्ताफ हुसैन ने ANP के रहनुमा असवन या वली खान पर भी इल्जाम लगाया कि उन्होंने अमेरिका से कई मिलियन डॉलर वसूल किए हैं। क्या फरमाया वो भी देखिए। गुज़िश्ता इलेक्शन में ANP को जिताने के लिए अमेरिका ने कई मिलियन डॉलर अस्कंदर यार वली को दिए।
جبکہ انہوں نے 12 مئی کے واقعات کا ذمہ دار جماعت اسلامی کو ٹھہراتے ہوئے کہا کہ جماعت اسلامی نے MQM حقیقی کو پیسے دیے اور اسلحہ دیا. کیا فرمایا یہ بھی دیکھیے. محمد حسین نے بلایا اپنے گھر اور گھر بنا کے حقیقی کو پیسے دی. جبکہ ان الزامات کا جوابات دیتے ہوئے ANP کے رہنما زاہد خان نے کہا کہ MQM نے سپریم کورٹ پر اثر انداز ہونے کی کوشش کی ہے, یعنی ایک اور الزام. سن لیجئے زاہد خان صاحب نے کیا کہا. MQM کی واپس حکومت کے آنے میں ہمیں عوامی نشنل پارٹی کو تحفظات ہوں گے جو ذوالفقار مرزا نے کیے ہیں. ایک ISI کے متعلق جو ٹونی بلیئر کو خط لکھا گیا, دوسرا پختونوں کے متعلق کہ طالبان ہیں اور اس کو مارنے کی بات کی گئی ہے, اور تیسرا جو بین الاقوامی سازش ہو رہی ہے. الزامات لگے تو رحمان ملک صاحب کو بھی پیچھے نہیں رکھا گیا. اس دفعہ ان کی اپنی پارٹی کے لوگوں نے ہی وزیر داخلہ رحمان ملک صاحب پر الزام لگایا. وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر یہ ثابت ہو جائے کہ انہوں نے کسی بھی ٹارگٹ کلر کو چھوڑا ہے تو انہیں پارلیمنٹ کے سامنے پھانسی پر چڑھا دیا جائے. سنیے رحمان ملک صاحب نے کیا کہا. ایک چیز میں اوپنلی کہتا ہوں, اگر یہ ثابت ہو جائے, میں یوز کر رہا ہوں ورڈ, کہ میں نے ایک بھی ٹارگٹ کلر کے لیے فون کیا ہو چھوڑنے کے لیے, یا میں کسی ٹارگٹ کلر کو چھوڑا ہو, تو اس جگہ پہ مجھے سامنے پارلیمنٹ ہاؤس کے ٹرائل کے بغیر مجھے پھانسی دے دیجیے گا. میں ایکسپٹ کروں گا. یہ میں چیلنج نہیں جی, میں چیلنج آپ کو دے رہا ہوں. آپ نے سوال کیا ہے, میں چیلنج ان کو کہہ رہا ہوں جو میرے پہ الزام لگاتے. جتنا بھی کنونسنگ بیان تھا, قومی اسمبلی کو کنونسنگ نہیں لگا. کل قومی اسمبلی اور سینٹ کے اجلاس میں اپوزیشن نے رحمان ملک سے مطالبہ کیا تھا کہ وہ استعفیٰ دے کر اپنے اوپر لگنے والے الزامات کا جواب دے. دوسری جانب سندھ کے عوام سیلاب میں ڈوبے ہوئے ہیں. ہمارے صدر مملکت اور وزیر اعظم بیرون ملک دوروں میں مصروف ہیں. اس ساری صورتحال پر عوام حیران و پریشان ہیں اور ان الزامات کی حقیقت جاننا چاہتے ہیں. کیا ایک دوسرے پر الزامات کی سیاست ان مسائل سے توجہ ہٹانے کے لیے ہے؟ کیا ملک توڑنے کے ان سنگین الزامات کی حقیقت کبھی سامنے آ سکے گی؟ کیا ہی اچھا ہوتا اگر سیاستدان اس وقت ایک دوسرے پر الزامات لگانے کے بجائے مل بیٹھ کر ملک کو درپیش سنگین مسائل سے نکالنے کی تدبیر کرتے. کیا ہی اچھا ہوتا کہ پاکستان توڑنے کے بجائے پاکستان جوڑنے کی باتیں کی جاتی. کوئی کھلونا نہیں ہے, ہمارا ملک ہے. وطن عزیز کو توڑنے کے حوالے سے ماضی میں بھی بہت باتیں کی گئیں. اس کے بارے میں دیکھتے ہیں احمد خان کی رپورٹ. گزشتہ 64 سال میں پاکستان توڑنے اور ریاست کے خلاف کئی سازشیں منظر عام پر آئیں. فروری 1951 میں 13 فوجی افسروں اور 4 سویلین افراد کو, جن میں مشہور شاعر فیض احمد فیض اور کمیونسٹ رہنما میجر اسحاق نمایاں تھے, ریاست کے خلاف سازش کے الزام میں گرفتار کر لیا گیا. یہ مقدمہ راولپنڈی سازش کیس کے نام سے مشہور ہوا. 1955 میں یہ تمام لوگ عدم ثبوت کی بنیاد پر بری ہو گئے. 16 فروری 1975 میں پاکستان پیپلز پارٹی سرحد کے سربراہ حیات محمد شیرپاؤ ایک بم دھماکے میں مارے گئے. پیپلز پارٹی کی حکومت نے نیشنل عوامی پارٹی کے رہنماؤں پر ان کے قتل کا الزام لگایا. پارٹی کے تمام مرکزی رہنما, جن میں خان عبدالولی خان, عطا اللہ مینگل, غوث بخش بزنجو وغیرہ شامل تھے, گرفتار کر لیے گئے اور ان کے خلاف ملک توڑنے کی سازش کے الزام میں مقدمہ قائم کر دیا گیا. یہ مقدمہ حیدرآباد سازش کیس کے نام سے مشہور ہوا. 1977 میں ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت ختم ہو گئی. صدر جنرل ضیاء الحق نے 1978 میں حیدرآباد ٹرائیبیونل توڑ دیا اور عدم ثبوت کی بنا پر تمام ملزموں کو رہا کر دیا. سندھی قوم پرست رہنما GM سید کو جنوری 1992 میں ملک سے بغاوت کے مقدمے میں گرفتار کیا گیا, لیکن ان کے اصرار کے باوجود مقدمے کی سماعت نہیں کی گئی. حتیٰ کہ اپریل 1995 میں وہ ایک ہسپتال میں, جسے سب جیل قرار دیا گیا تھا, انتقال کر گئے. ملک توڑنے اور بغاوت کے یہ تمام الزامات اور مقدمے بے بنیاد ثابت ہوئے. نیوز بیٹ کے لیے ایمن خان, سما, اسلام آباد. اور الزامات پہ ایک دفعہ اور نظر ڈالنے کے لیے آپ کو بتاتی چلوں کہ کیا کیا الزامات کس کس پر لگائے گئے. الطاف حسین صاحب کے الزامات یہ ہیں کہ عالمی طاقتیں پاکستان توڑنا چاہتی ہیں. امریکہ نے الیکشن جتوانے کے لیے حسن یاولی کو $23 ملین دیے. ANP کی موجودہ قیادت پختونوں کو گمراہ کر رہی ہے. مئی کی سازش یعنی 12 مئی کی سازش میں محمد حسین مینتی کے گھر میں تیار ہوئی تھی اور جماعت اسلامی نے اس وقت MQM حقیقی کو کہا کہ MQM کے جلوس میں نہیں نکلے. جماعت اسلامی کے پاس تھنڈر سکواڈ موجود ہے. عرفان اللہ مروت کے پوچھنے پر شاہی سید نے کہا کہ حسن یاولی کا حکم تھا. 12 مئی کو ہی ANP کے مسلح افراد کو راستہ دلانے کے لیے ایک ایجنسی کے ڈیپٹی DG کا
फोन आया। ANP को कराची से जितनी भी सीट्स मिली हैं वो एजेंसीज ने दिलवाई हैं। साबिक वज़ीर-ए-आज़म ने क्लिंटन के कहने पर कारगिल से फौजें वापस बुलवाई। नून लीग के लोगों को टीवी पर तज्जिया करते हुए शर्म आनी चाहिए। नून लीग के पास सबसे जदीद असलहा है। ANP के इल्जामात सुनिए। कनाडा की अदालत MQM को दहशतगर्द तंजीम करार दे चुकी है। अल्ताफ हुसैन ने पाकिस्तानी सियासत करनी है तो वो बरतानी शहरियत छोड़ दें। अल्ताफ हुसैन इमरान फारूक के कत्ल में मुलविस हैं। कपड़ों में पेवन की बात करने वाले आज असासों के मालिक कैसे बन गए? जमात इस्लामी भी पीछे नहीं रही। जमात इस्लामी कहती है 12 मई को बाबर गौरी ने तमाम कंटेनर बंदरगाह से मंगवाए थे। MQM के क़याम से कराची में बोरी बंद लाशें मिलने का सिलसिला शुरू हुआ। अल्ताफ हुसैन साहब ने इल्जामात का जवाब देने के बजाय सुप्रीम कोर्ट समेत सियासी जमातों को धमकाया। हक परस्तों की हक परस्ती का पोल खुलने वाला है। MQM पाकिस्तान तोड़ने के एजेंडे में आला कार है। चीफ जस्टिस अल्ताफ साहब की धमकियों का नोटिस लें। मुस्लिम लीग नून क्या कहती है? अल्ताफ हुसैन साहब ने बदतरीन शोबदाबाजी का मुजाहरा किया। प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद कराची में अमन के लिए दुआ ही की जा सकती है। अल्ताफ हुसैन को फौजी डिक्टेटर के हुक्म पर खून की होली खेलने पर माफ़ी मांगनी चाहिए। कौम अल्ताफ हुसैन साहब से गाने नहीं, जुल्फ़िकार मिर्ज़ा के इल्ज़ामात का जवाब सुनना चाहती है। तमाम पार्टीज़ की हमने आपको जो एक दूसरे को जवाब दिए, जो एक दूसरे पर इल्ज़ामात लगाए, सब बता दिए। इस पर बात करने के लिए वेरी वार्म वेलकम टू शर्जील मेमन साहब, इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं सिंध के, हमें ज्वाइन करे हैं। फैसल सब्ज़वाई साहब मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के लीडर हैं, उनका साथ देंगे। हमारे साथ इस वक्त मौजूद है ANP के लीडर बशीर जान साहब। वेरी वार्म वेलकम टू ऑल ऑफ यू जेंटलमैन। सबसे पहले शर्जील मेमन साहब आपसे पूछूंगी, ये बात जुल्फ़िकार मिर्ज़ा साहब ने भी कही, ये बात अल्ताफ हुसैन साहब ने भी कही, कौन सी बैनुल अक़वामी क़ुव्वतें हैं जो सख्त साजिश कर रही हैं पाकिस्तान तोड़ने की?